बीवी को एक बिस्तर पर सोने का सवाब। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि मियाँ बीवी को एक बिस्तर पर सोने का कितना अजर व सवाब मिलता है। मर्द का अपनी बीवी के साथ इकट्ठे एक बिस्तर में सोना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शोहर अपनी बीवी के साथ कैसा सलूक करे, इस हवाले से अल्लाह पाक के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बहैसियत शोहर हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। एक बेहतरीन और अजीम शोहर के लिए जिन खसूसियात का तसव्वुर किया जा सकता है, वो सारी की सारी खसूसियात हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात उस साथ में कामिल के मौजूद थी। ज़माने जाहलियत में बीवियों पर जो ज़िम्मत के पहाड़ तोड़े जाते थे, उसे सुनकर ही कलेजा मुंह को आता था। मगर बदनसीबी से हमारे मुआशरे की हालत भी इससे कुछ कम नज़र नहीं आती। बीवी को तंग करना, जिबरी तौर पर महर माफ़ करवाना, उसके हकूक़ अदा ना करना, ज़हनी अजियतें देना, नाराज़ होकर औरत को उसके माँ बाप के घर बिठा देना, अपने घर में रहकर बाज़ में तंग कर देना, दूसरे के सामने डांट डपट करना, मारना पीटना, बल्कि कत्ल तक कर देना, बलागर्ज़ जुल्म सितम, वो कौन सी सूरत है जो हमारे मुआशरे में नहीं पाई जाती। अलबत्ता जो इस्लामी तालीमात पर सही तौर पर अमल करते हैं, वो इन नाज़ेबा सरगर्मियों से महफूज रहते हैं, क्योंकि इस्लाम में इस सोच की हौसला शकनी की और बीवियों के साथ अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अज़वाज मुहतहरात रज़ियल्लाहु ताला के साथ निहायत अच्छा बर्ताव करते। दोनों चाक फरमाते हैं, तुम सब में बेहतर वो हैं जो अपनी बीवी के हक़ में बेहतर हो। मैं अपनी बीवी के हक़ में तुम सबसे बेहतर हूँ। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि मियाँ बीवी को एक बिस्तर पर सोने का कितना अजर व सवाब मिलता है। मर्द का अपने बीवी के साथ इकट्ठे एक बिस्तर में सोना अफजल है, अलबत्ता ये कि किसी एक को उज़र हो। इसलिए मकसद हम बिस्तरी करना नहीं, मकसद बीवी को खुश करना है। बीवी को खुश करना आयाम के दिनों में इसी के करीब होना, गोया यह भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। इसके साथ एक और हदीस आपके सामने पेश करते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन दो मुसलमान मियाँ बीवी के 3 बच्चे फोत हो जाएं जो गुनाह की उम्र को ना पहुँचे हों, तो अल्लाह ताला इन पर रहमत करके इन्हें जन्नत में दाखिल कर देगा। हज़रत इस सुहेल बिन सादी रज़ियल्लाहु ताला से रवायत है कि हज़रत उमैर रज़ियल्लाहु ताला हज़रत अनहा आसिम बिन आदी रज़ियल्लाहु ताला के पास आए और कहा, मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात पूछकर बताएं कि अगर कोई शख्स अपनी बीवी के साथ किसी गैर मर्द को गुनाह में मलबूस देखे और गुस्से में आकर उसे कत्ल कर दे, तो क्या इसे कसास में कत्ल किया जाएगा, वरना वो क्या करे। हज़रत आसम रज़ियल्लाहु ताला से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मसला दरियाफ्त किया, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस किस्म की सवालात को नापसंद फरमाया। बाद में हज़रत उमैर रज़ियल्लाहु ताला हज़रत आसम रज़ियल्लाहु ताला से मिले तो इनसे दरियाफ्त किया और कहा कि तुमने क्या किया। तो इन्होंने कहा कि हुआ ये है कि तुझसे मुझे बुलाई नहीं पहुंची, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वस्ता दरियाफ्त किया तो आपने सवालात को नापसंद फरमाया। उमैर रज़ियल्लाहु ताला से फरमाया, कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए तो ये बात पूछ चुका, चनाचा वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए तो मालूम हुआ कि आप उनके बारे में वही नाज़िल हो चुकी है। आपने इन दोनों मियाँ बीवी में लान कर दिया है। उमैर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा, अल्लाह के रसूल, अब मैं इस औरत को ले जाऊँ घर ले जाऊँ तो इसका मतलब है कि मैंने इस पर झूठा इल्ज़ाम लगाया है। चनाचा इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म देने के पहले ही इस औरत को तलाक दे दी।
پھر لعان کرنے والوں میں یہی طریقہ جاری ہو گیا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دیکھو اگر اس ہاتھ کے ہاں سیاہ خان آنکھوں والا بڑی سریلی والا بچہ پیدا ہو تو میرا خیال میں اسے عمیر رضی اللہ عنہ سے سچ کا ہے، اور اس کے ہاں بے بلوٹی جیسا سرخ بچہ پیدا ہو تو میرا خیال اس عمیر نے ضرور جھوٹا بولا ہے۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ اس عورت کے ہاں بری صورت کا بچہ پیدا ہوا ہے۔ حضرت ربیعہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جمعے کی رات ہم لوگ مسجد میں تھے کہ ایک آدمی نے کہا کہ اگر کوئی مرد اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کو گناہ کی حالت میں دیکھ کر قتل کر دے تو تم لوگ اسے قصاص کے طور پر قتل کر دو گے۔ اگر وہ اپنی بیوی کے مجرم ہونے کی بات کرے تو تم اسے الزام تراشی کے طور پر کوڑے لگاؤ گے۔ قسم ہے اللہ کی، یہ میں بات ضرور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کروں گا۔ آخر کار اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ سے ذکر کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے لعان کی آیت نازل فرمائی۔ اس کے بعد اس آدمی نے آ کر اپنی بیوی پر الزام لگایا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں میاں بیوی کے درمیان لعان کروا دیا اور فرمایا شاید کہ اس عورت کا سیاہ خان بچہ پیدا ہو۔ چنانچہ سیاہ خان گنگریلے بچوں والا ہی پیدا ہوا تو ام مومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ ان کا ایک غلام تھا اور ایک لونڈی تھی جو آپس میں میاں بیوی تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان دونوں کو آزاد کرنا چاہتی ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تو انہیں آزاد کر دے تو عورت سے پہلے مرد کو آزاد کرنا۔ اس کے ساتھ ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ حضرت انس بن ربی مالک رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جن دو مسلمان میاں بیوی کے 3 بچے فوت ہو جائیں جو گناہ کی عمر کو نہ پہنچے ہوں تو اللہ تعالیٰ ان پر رحمت کریں گے، انہیں جنت میں داخل کر دیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میں تمہیں کسی معاملے میں آزاد چھوڑے رکھوں تب تک تم بھی مجھے چھوڑے رکھو، بلا وجہ سوال نہ کرو، کیونکہ تم سے پہلے لوگ اپنے انبیاء علیہ السلام سے سوالات کرنے اور پھر ان کے حکام کی علامت کرنے سے ہلاک ہوئے۔ لہٰذا میں جب بھی کسی کام کا تمہیں حکم دوں تو حسب ہمت اس کی تعمیل کرو، اور جب کسی کام سے منع کر دوں تو اسے رک جاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ تو یہ دوستو آج کی یہ ہماری ویڈیو آج کے سامنے پیش کی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔